अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। और दोस्तों, आज हम का बयान सुनने वाले हैं। तो आपको अगर हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और एक ज़रूरी बात दोस्तों, आप लोग हमारे वीडियोस देखते हो लेकिन सब्सक्राइबर नहीं करते हो, तो प्लीज़ सब्सक्राइबर कर दीजिए। तो जल्दी आज वीडियो की तरफ। तो मेरे नबी कितनी ऊंची परवाज़ रखते हैं, अपने रब को देख रहे हैं। और देख मूसा अलैहिस्सलाम पे तजल्ली पड़ी, वो भी उन पर नहीं, पहाड़ पे खर्रा मूसा साइक़ा। और यहाँ पर्दे उठ के आप कह रहे हैं अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा रब कह रहा है, इस इल्म वाला कहता है आपकी महफिल के लिहाज से आपने फरमाया कफ़ा बिलमर्इ लुक़ैमात युक़िम्न बिही सुल्ब। आदमी के कमर सीधी रखने के लिए चंद लुक़मे काफ़ी हैं, उससे ऊपर काम ख़राब है। अम्मा इज़ा अबा, अगर वो कहे नहीं या रसूलुल्लाह मेरा तो चंद लुक़मों पे गुजारा नहीं होता, तो फिर सुलुसुन लित्ताम, मैदे का तीसरा हिस्सा खाने के लिए रखे, व सुलुसुन लिलमा, और फिर 1/3 पानी के लिए रखे, व सुलुसुन लिलहवा लिलनफस, और 1/3 खाली रखे। बीमार नहीं, तकदीर आवे तो वखरी गल है, ये बीमार नहीं होता। हकीम सईद साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, जितने लोग पहले बीमार हुए, जितने आज हो रहे हैं, जितने आइंदा होंगे, सब ये खाने की वजह से रुकदे ही नहीं, खदी जंदन खदी जंदन खदी। मेरे नबी ने सुबह खाया, शाम नहीं खाया, शाम को खाया, सुबह नहीं खाया, बासी खाना कभी नहीं खाया। थोड़े फ्रिज भरे पे होंगे और डॉक्टरों के भी भरे पे होंगे फ्रिज। फिर हमारे नबी ने सिर्फ एक दफ़ा बासी रोटी खाई। हज़रत उम्मे हानी के घर जब मक्का फ़तह किया, हज़रत अली की बहन, तो उन्होंने आपने कहा कुछ खिला दो उनकी दिलदारी के लिए, तो उनके पास रात की बासी रोटी थी। ज़िंदगी में उनकी दिलदारी के लिए 2-4 लुक़मे लिए। आप ताज़ा खाना खाते थे या छोड़ देते थे, ताज़ा नहीं है तो नहीं खाते थे। सुबह खाया, शाम नहीं खाया, शाम का सुबह नहीं खाते थे, सुबह का शाम को नहीं खाते। अब लोगों ने तो हफ्ते हफ्ते के खाने डाल के रखे होते। ये पहले खाना नहीं, पहले वो हमारे मतलब अपने गांव की बताता हूँ, वो खाना रोटी बच जाती थी तो मेरी माँ तकसीम कर लेती थी। उन्होंने जामन तो बाद फ्रिज आ गया, असी वेट ठोकने शुरू कर देते। वो जो गरीबों को जाता था वो हमारे फ्रिजों में जाने लगा। पर ये खाना ख़राब करता है, ये प्रोसेस खाने, ये जंक फूड, ये ड्रिंक्स, ये पिज़्ज़े, ये ज़िंदगी को तबाह करने वाले प्रोग्राम। पेट भर कर एक साहबी थे, उनका पेट निकला हुआ था, तो आप तशरीफ़ लाए और यहाँ उंगली मारी, यूँ कहा, ऐसे करके कहा कि ये चर्बी यहाँ ना होती तो कितना अच्छा होता। आपको नहीं कह रहा, ये चर्बी यहाँ ना होती तो कितना अच्छा होता। तो मोटा तो मर्द भी कोड़ा लगता है, औरत का पेट निकला हुआ हो तो और मुसीबत है। जिसको अल्लाह ने नफीस बनाया, हसीन बनाया, उस खा खा के अपनी तबाही फेर छोड़ी। तो अपने नबी की ज़िंदगी पढ़ो मेरे भाइयों, पढ़ो। उसमें अल्लाह ने दुनिया और आखिरत का हर सामान छुपा के रखा है। इस कमबख्त को भूखा रखो, इसको। मेरे नबी ने फरमाया, मा मला आदमीउन विआअन शर्रन मिन बत्निही, सबसे बदतरीन बर्तन जिसको कोई भरता है वो उसका पेट है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के घर में उनके लिए पकी हुई रोटी को कोई चबा नहीं सकता था।
ایسی خیر اب وہ تو ہم نہیں کر سکتے، لیکن میں صرف آپ کو نمونہ پیش کر رہا ہوں۔ کوفے میں دو شخص آئے، ایک شخص آیا، کہا جی امیر المومنین سے ملنا ہے، تو حضرت علی سے ہی کہہ رہا تھا، وہ امیر المومنین تھے، کہا وہ آتے ہی ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد حسنین آ گئے، تو آپ نے اشارہ کیا تو وہ گئے، ان کے لیے کھانا لائے، بہترین کھانا، اور وہ شخص جو تھا وہ ایک کونے میں بیٹھ کے ستو کھا رہا تھا، پھیکے ستو۔ تو وہ مہمان کہنے لگا یہ غریب بیچارہ ستو کھا رہا ہے، میرے آگے ایسا کھانا ہے، اس کو بھی بلا لو وہ بھی کھا لے۔ کہ یہی امیر المومنین ہیں جن سے تم ملنے کے لیے آئے ہو، ان کے ستو ان کی شہادت تک مدینے سے آتے تھے اور وہ کھاتے تھے، اور طاقت اتنے تھی کہ خیبر کا دروازہ پھاڑ دی۔ اور میں نے استنبول میں آپ کی تلوار دیکھی، وہ تلوار ویکھ کے ڈر لگتا ہے، اتنی وزنی اور بھاری تلوار۔ تو اگر آپ اپنی صحت چاہتے ہیں تو اس کو بھی اصول بنائیں، ایک وقت میں کئی کھانے اکٹھے مت کریں، کھانے کے ساتھ میٹھے کو مت ملائیں، کھانے کے ساتھ میٹھے کو مت ملائیں، پیٹ بھر کے مت کھائیں۔ پہلے چاول کھان دیں پھر روٹی نہیں شروع ہو جاندے، پہلے روٹی کھان دیں پھر چاول نہیں شروع ہو جاندے، تو اتو حلوہ پوڑی بھی آ جاندہ، راتی حلوہ پوڑی، ایڈی جہالت، سب کچھ کھا کے حلوے پوڑی کھا رہے ہوں، پھر سیون اپ پیندن تو کاربن ڈائی آکسائڈ ہے باہر نکل جاندے ہیں، شکر ہے ہاضمہ ہو گیا، وہ ہاضمہ نہیں ہویا، تیرا ستیہ ناس ہو گیا۔ تو اپنے نبی والی سیرت کو اپنائیں۔ ان ڈاکٹروں کو پڑھنی چاہیے، آپ سب کو پڑھنا چاہیے طب نبوی، جس میں آپ کا کھانے کا کیا معمول تھا۔ میں نے ایک دفعہ پروفیسر ڈاکٹر عبدالواحد صاحب تھے رحمۃ اللہ علیہ، وہ پرنسپل بھی بنے نشتر کالج کے، تو ان کو میں نے وہ علامہ ذہبی کی ہے طب نبوی، اس میں تھا کہ کس کو کس کے ساتھ نہیں کھاتے تھے، وہ میں نے سنایا۔ کہنے کہ جو شخص اس پہ عمل کرے گا بس مر جائے گا، بیمار نہیں ہوگا۔ تو حجامہ بھی ہو اور حجامہ کے ساتھ میرے نبی کی بتائی ہوئی ترتیب زندگی بھی کھانا بھی ہو۔ میں دبئی میں تھا تو ایک یہ جو غذا کے ماہر ہوتے ہیں نا، کیا کہتے ہیں ان کو، نیوٹریشنر، انڈیا کا تھا، میرا دوست تھا۔ تو میں گیا تو مجھے ہارٹ اٹیک ہو چکا تھا، تو وہ نا مجھے کچھ چیزیں لکھی، پھر اس کے بعد کہنے لگے آپ نے پانی نہیں پینا کھانے کے دوران۔ میں نے کہا سنت ہے کھانے کے دوران پانی پینا؟ تو کہنے لگا حضرت معاف کیجیے گا، جو سنت کے مطابق کھائے اس کے لیے پانی پینا بہت ضروری ہے۔ میرے پاس وہ مریض آتے ہیں جنہوں نے یہاں تک کھایا ہوتا ہے، تو پھر ان کو میں کہتا ہوں کہ پانی نہ پیو، پانی نہ پیو۔ تو اپنے کھانا، آپ کے کھانے آپ کے مزاج پر بھی اثر انداز ہوتے ہیں۔ ہمارے ملک میں جذباتی پنا ہے، لڑائی جھگڑے، جلدی غصے میں ہو جاتے ہیں، تحمل نہیں ہے، غذائیں خراب ہیں، غذائیں غلط ہیں۔ اپنے جسم کو بھوک کا عادی بناؤ، تو اللہ پھر حجامہ بھی مفید ہے اور سارے تو اسی سنت کے طرح کی طریقے ویڈیوز مفید ہیں۔ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔